अच्छा, पोस्टपोन तो इमरान खान साहब कर सकते हैं, उसके अलावा कोई कर नहीं सकता। हमने देखा कि उनकी जो अहलिया है उन्होंने भी इस मर्तबा आके खुद वीडियो बयान दिया और कहा कि ये वापस नहीं हो सकती तारीख। तो लगता यही है कि इस दफा वो शायद फ्रंट फुट पे आकर सियासी तौर पे भी थोड़ा एक्टिव हो। क्या उनकी अहलिया इस जलसे या इस धरने या इस रैली, इस मूवमेंट को लीड करने जा रही हैं? रऊफ साहब, दो सवाल हैं आपके जी, मैं देता हूं। एक तो खान साहब ने बहुत फ्लेक्सिबिलिटी शो की थी जब अली अमीन साहब और गौर साहब ने जाके उनको बताया है कि ये मुज़ाकरात शुरू हुए हैं, तो उन्होंने कहा था कि ठीक है आप उनसे बात कर लीजिए, और 21 की डेडलाइन उन्होंने रखी थी। ये अभी 21 जो 2 दिन पहले था वो गुजर गया। उन्होंने कहा कि 21 तारीख तक जो करना है वो कर लीजिए, और वो 21 तारीख तक कुछ प्रोग्रेस तो हुई, लेकिन शायद सब्सटेंटिव प्रोग्रेस नहीं हुई थी। एक दो छोटे इश्यूज के ऊपर वो बातें जो है वो स्टॉल हो गई थी, तो वो नहीं बढ़ सकी। इसलिए उन्होंने फिर रीइटरेट किया कि जी 24 का जो हमारा प्रोटेस्ट है वो आगे जाएगा, वो उसको आगे बढ़ाएंगे। दूसरा, आपने बुशरा बीबी के बारे में पता किया है। देखिए अभी कल स्टेटमेंट खान साहब ने दोबारा दिया है कि जी उनकी फैमिली के किसी भी फर्द का बशमूल उनकी बेगम साहबा के कोई पॉलिटिकल रोल नहीं है, और हम इसको बार बार रीइटरेट करते रहे हैं कि जी उनका कोई पॉलिटिकल रोल नहीं है। वो इस मूवमेंट को लीड भी नहीं कर रहे। रऊफ साहब, जब वो वीडियो आई, क्योंकि आपकी पार्टी की कंसिस्टेंट पोजीशन थी कि उनका पॉलिटिकल रोल नहीं है, वो पसे पर्दा अपना किरदार निभा रही थी, खान साहब के मैसेजेस दे रही थी पार्टी को, तो सामने आने की फिर क्या जरूरत पेश आई? ये मैं जानना चाहती हूँ कि वो तो एपॉलिटिकल हैं बकौल आपकी पार्टी के। उन्होंने एक मैसेज देना था खान साहब का उनके बकौल, तो वो उन्होंने मैसेज दिया है, लेकिन ये मैं पॉलिटिकल रोल के कॉन्टेक्स्ट में नहीं गर्दानूंगा इसको। ये एक स्टेटमेंट थी उन्होंने जो पहुंचानी थी, एक मैसेज था जो उन्होंने पहुंचा दिया। और उनकी बहनें भी तो मैसेजिंग कर रही हैं, उनकी बहनें भी बयानात बता रही हैं, बाहर आके वो बात करती हैं। उनका पॉलिटिकल रोल है इनके केस के, वो हर जलसे धरने के अंदर मौजूद होती हैं। तो दोनों के लिए पॉलिसी तो एक है कि बहनें भी नहीं पॉलिटिकल काम कर सकती, अहलिया भी नहीं कर सकती, लेकिन फर्क है इन दोनों में। बहनें आती हैं फोर फ्रंट पे, हमें नजर, ये फर्क क्यों है? देखिए मैं ये इस डिस्टिंक्शन को मैंने कल भी डिस्कस किया था कि देखिए उनका पॉलिटिकल रोल कोई नहीं है, लेकिन बहसियत एक वाइफ के और बहसियत बहनों के उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है और उनका फर्ज भी है कि वो अपने भाई और अपने खामन जो हैं उनकी रहाई के लिए एक रोल अदा करे। और इस मुल्क की हिस्ट्री में आपको पता है नुसरत भुट्टो साहिबा का एक रोल रहा है, इसके अलावा मिसेस नवाज शरीफ साहब का एक रोल रहा है, और भी लोग हैं, बेनजीर वगैरह का रोल वगैरह, ये सब लोगों के रोल रहे हुए हैं, लेकिन वो पॉलिटिकल रोल भी हो गए थे। लेकिन यहाँ डिस्टिंक्शन ये है कि ना बेगम साहबा का और ना ही बहनों का कोई पॉलिटिकल रोल है। या लेकिन रऊफ साहब, मोस्ट प्रोबेबली इन ऑल प्रोबेबिलिटी कल हम उनकी बहनों को शायद देखेंगे इस किसी भी प्रोटेस्ट में। क्या हम बुशरा साहिबा को भी देखेंगे कहीं किसी फॉर्म में फिजिकली प्रोटेस्ट करते हुए? नहीं, बहनें तो ट्रेडिशनली आती रही हैं जी, हर प्रोटेस्ट में वो आती रही हैं, तो उनको तो मैं देख सकता हूँ प्रोटेस्ट में शिरकत करते हुए, लेकिन बुशरा बीबी को मैं प्रोटेस्ट में शिरकत करते हुए नहीं देख रहा जी। सही, कहीं ना कहीं खान साहब की तरफ से भी हिदायत है कि वो शरीक ना हो, ये बात दुरुस्त है जी? कल उन्होंने स्टेटमेंट दी है जी कि मेरी वाइफ या मेरी बहनों का कोई पॉलिटिकल रोल नहीं है, वो बारहा ये स्टेटमेंट दे चुके हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली नजर आ रहा है कि बहनों का है और वाइफ का पसे पर्दा है, वो सामने नहीं आना चाहती। ठीक है, उनकी जो वीडियो सामने आई थी उसका ये बात दुरुस्त है कि मुख्तलिफ जराए से ये क्लेम किया जा रहा है कि वो पार्टी की पॉलिसी नहीं है, वो उनका जाती बयान है और पार्टी अपने आप को उनसे एसोसिएट नहीं करती। ये दुरुस्त खबरें हैं, आप कंफर्म कर सकते हैं? नहीं, मैं मतलब यह कि वो पार्टी की क्लियरेंस नहीं थी उस स्टेटमेंट में, तो उससे आप नतीजा जो अखज़ करना चाहें वो कर दें, लेकिन वो बयान था, वो उन्होंने कहा था कि खान साहब का एक मैसेज जो है मैं डिलीवर करना चाह रही हूँ, और वो खान साहब के मैसेज के तौर के ऊपर उन्होंने वो स्टेटमेंट दिया। सो उनके अलावा पार्टी में किसी और ने उसको वेट नहीं किया था, देखा नहीं था, वो एज इट इज एडिट हुआ, वो वैसे ही उन्होंने रिकॉर्ड किया और वो अपलोड कर दिया गया? मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक नहीं किया जी, मैं अपनी इंफॉर्मेशन की बात कर रहा हूं जी, उसके मुताबिक नहीं हुआ जी। अच्छा, ठीक है, लेकिन अभी भी वो तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ अकाउंट से वो ट्वीट हुआ है और वहां पर वो मौजूद है। उसके बाद एक बैकलैश आया, अब आप उसको पॉलिटिकल बैकलैश कहें, जो कुछ कहें, आपको लगता है कि इस पैगाम से पार्टी को ज्यादा फायदा हुआ या ये मुख्तलिफ होता अगर ये बयान ना होता? मैं इस बहस में नहीं पढ़ना चाहूंगा, लेकिन उसको जिस तरीके से मिस इंटरप्रेट किया गया है वो इंतहाई एक घिनौनी बात थी, वो नहीं होना चाहिए था, क्योंकि सऊदी अरेबिया का उसमें बिल्कुल नाम नहीं लिया गया, और वो बात थी वो कुछ और लोगों के बारे में की गई थी, जो उनको बताई गई थी, जो खान साहब को बताई गई थी, उसको उन्होंने रिपीट किया सिर्फ। एक्सक्यूज मी।
جی اسی لیے میں نے ایز اے سیکرٹری اطلاعات، کیونکہ پی ٹی آئی کی کمیونیکیشن کی جو ساری اس حوالے سے اسٹریٹجی ہے وہ باقی پارٹیوں کے مقابلے میں ذرا زیادہ ویجیلنٹ ہے، ویٹنگ پروسیس ہے، اور پھر اس کو جس طرح سے وہ میسج کو پھیلایا جاتا ہے اس کے کانٹیکس میں یہ اس ویڈیو کے بارے میں آپ سے سوال پوچھ رہی تھی. کیا یہ پاسبلٹی ہے کہ یہ جو آپ کی اس وقت احتجاج ہے اس کو کسی جلسے میں کنورٹ کر دیا جائے؟ اس کے لیے گورنمنٹ نے آپ کو آفر کی ہے. خواجہ آصف صاحب کا بیان ہے، وہ کہتے ہیں کہ جلسہ کرنے میں کوئی انہیں حرج نہیں ہے، آئیں جلسہ کریں اور پھر بے شک چلے جائیں. دیکھیے یہ جو ہے یہ 24 کو جو یہ ہماری تاریخ شروع ہو رہی ہے، اس کے لیے بہت سے آپشنز ٹیبل کے اوپر موجود ہیں اور وہ ڈیلی بیسس کے اوپر ڈسکس ہو رہے ہیں، اور وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ حالات کو سامنے رکھتے ہوئے وہ آپشنز جو ہیں وہ ایکسرسائز کیے جائیں گے. ملٹیپل چیزیں ہم کریں گے، ملٹیپل ایونٹس جو ہیں پولیٹیکل جو پروٹیسٹ کے جو طریقے ہیں وہ ہم اختیار کریں گے. شاید ایک جو ہے وہ دوسرے کی طرح کا نہ ہو، ایک دوسرے سے مختلف ہوں، لیکن ہم آپشنز اپنے بالکل کھلے رکھ رہے ہیں. یہ تاریخ 24 کو شروع ہو رہی ہے. اگر آپ میسج پڑھ لیں جو پی ٹی آئی کا ریلیز ہوا ہے آج صبح، کل رات کو ہماری پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہونے کے بعد، وہ یہی ہے کہ یہ تاریخ 24 سے شروع ہو رہی ہے اور اس وقت تک جاری رہے گی جب تک کہ ہمارے اہداف حاصل نہیں ہوتے. سو یہ اٹس ناٹ اے ون ڈے ایونٹ. ٹھیک ہے، کامیابی کا پیمانہ کیا ہے؟ ہوتا ہے نا کہ جیسے ظاہر سی بات ہے اس طرح کی تحریکوں سے حکومتیں استعفے دے کے چلی تو نہیں جایا کرتی. سو وہ کیا کامیابی کا پیمانہ ہے آپ کے نزدیک، جو آپ کا اپنا گول ہے کہ بھئی ایٹ لیسٹ یہ ہم اچیو کر لیں؟ دو پیمانے ہیں جی. ایک تو پیمانہ یہ ہے کہ ہمارے جو ہماری ڈیمانڈز ہیں وہ بیٹ کر لی جائیں. وہ آپ نے بھی اپنے ابتدائیہ میں بھی کہا ہے، ابھی بھی ڈسکشن کے دوران بھی کہا ہے کہ وہ شاید پاسبل نہ ہو اس سلسلے میں. دوسرا پیمانہ یہ ہوتا ہے کہ جی سیریس نیگوسیشنز جو ہیں ان کو آغاز کیا جائے، اور اس کے سلسلے میں اگر کوئی سی بی ایم مل سکتا ہے تو وہ بہت ہی سونے پہ سہاگا ہوگا اس سے، تو اس کے بعد آگے بڑھی جا سکتی ہے. لیکن یہ آپشن جو ہے یہ میں آپ کو بڑا کلیئرلی بتا دیتا ہوں کہ یہ جو تحریک ہے یہ ابورٹ نہیں ہوگی کسی صورت میں بھی. اگر مذاکرات بھی شروع ہوتے ہیں تو بھی یہ ابورٹ نہیں ہوگی. لیکن رؤوف صاحب ٹھیک ہے، ابورٹ نہیں ہوگی، آن ہولڈ چلی جائے گی، لیکن مذاکرات کے نتیجے میں سی بی ایم دونوں طرف ہوتے ہیں. فیس سیونگ اگر آپ حکومت کو بھی دیں گے وہ بھی آپ کو اسی طرح میوچولی یہی ہوتا ہے کہ آپ سب نے ایک میکسیمل پوزیشن لی ہوئی ہے پولیٹیکلی، حکومت نے بھی آپ نے بھی. وہ کہتے ہیں چھوڑیں گے نہیں، آپ کہیں گے ہم چھوڑیں گے نہیں، تو اس میں سے کہیں نہ کہیں بیچ کا رستہ نکالنا ہوگا. وہ فیس سیونگ تحریک انصاف اپنے احتجاج کو کال آف کر کے دے سکتی ہے، لیکن حکومت مور اور لیس یہ بھی چاہے گی کہ اس سسٹم کو آپ ایکسیپٹ کر کے اس کو چلنے دیں، ایون اگر خان صاحب بھی باہر آ جاتے ہیں. تو آپ کے پاس دینے کو کیا ہے امیڈیٹلی اس احتجاج کو کال آف کرنے کے علاوہ؟ اس سسٹم نے دیا کیا ہے پاکستان کی ریاست کو جی پچھلے 76 سالوں میں، سوائے کرپشن کے، سوائے ڈیپریویشن کے، سوائے بھوک اور ننگ کے؟ کیا دیا اس سسٹم نے جو ہم اس سسٹم کے لیے فائٹ کرنا چاہ رہے ہیں؟ اگر سسٹم میں کچھ چینجز لا کے اس کو پیپل سپیسیفک کیا جا سکتا ہے، اسٹیٹ سپیسیفک کیا جا سکتا ہے، تو اس میں کیا برائی ہے؟ وہ بیٹھی جا سکتے ہیں. یہ اوور نائٹ تو ہو نہیں سکتا باریا، یہ کوئی ایک دن کا کام نہیں ہے. یہ تو کام شروع ہونا چاہیے نا، اور اس سلسلے میں ایک کنسنسس چاہیے ہوگا. لوگ ملک کے مختلف اداروں کو ساتھ بیٹھ کے بات کر کے آگے بڑھنا ہوگا. ٹھیک ہے، جو آپ بات کہہ رہے ہیں نا، جو آگے بڑھنے والی بات، یہ بالکل ٹھیک، اس سے میرے اگریمنٹ ہے. میں نے اپنے ابتدائی میں بھی یہ بات کی. اب ذرا آ جاتے پاڑا چنار کے ایشو کے اوپر، کیونکہ جس طرح کا اسٹیٹ رسپانس ہے اس سے مجھے بیسیکلی پرسنلی بہت پرابلمز ہیں. حکومت کو ایک ہنگامی میٹنگ کال کرنی چاہیے تھی، تمام اسٹیک ہولڈرز کو بٹھانا چاہیے تھا، بلاتے وزیر اعلیٰ کے پی کو بھی، وزیر اعظم صاحب اسے چیئر کرتے. ایسا نہیں ہوا انفارچونیٹلی، کیونکہ وفاق اور صوبے میں تناؤ بہت ہے. لیکن وزیر اعلیٰ صاحب بھی پاڑا چنار ابھی تک نہیں گئے، نہ جنازوں میں شرکت کی انہوں نے. جس قسم کی سینس آف ارجنسی اس ایشو پہ اس صوبے کے سی ایم کی طرف سے ہے، وہ ہمیں سمبولکلی نظر نہیں آئی، وہ اپنے لوگوں میں ہمیں نظر نہیں آئے. 48 گھنٹے ہو گئے ہیں آج اس واقعے کو، بلکہ اس کے بعد کے بھی حالات ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہیں. جی سی ایم صاحب نے اپنے کیبنٹ ممبرز کے سینئر اراکین جو ہے ان کے اوپر ان کا ایک گروپ بنا کے، ایک ڈیلیگیشن بنا کے پاڑا چنار بھیجا ہوا ہے، جو کہ اس وقت نیگوسیشنز کر رہا ہے. اور مجھے امید ہے کہ جی عنقریب سی ایم خود کیوں لیڈ نہیں کر رہے؟ یہ میرے پرابلم ہے، کیونکہ اگر وہاں تقریباً 100 کے قریب جانے جائیں گی تو سی ایم صاحب خود کیوں لیڈ نہیں کر رہے؟ وہ اسلام آباد کی طرف زیادہ فوکس کیوں ہے؟ یہ بات ٹھیک ہے، آپ کا ایک گریونس ہے، لیکن صوبے کی گورننس کا معاملہ بھی تو ہے نا. وہاں فوکس نظر نہیں آ رہا ہے، اسلام آباد میں زیادہ فوکس نظر آ رہا ہے.
जी, सीएम साहब डायरेक्टली इन्वॉल्व हैं इस सारी नेगोशिएशन प्रोसेस में। वो सिर्फ फिजिकली प्रेजेंट नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो इन्वॉल्व नहीं है। उनके लोग जो हैं वो इस वक्त ऑन ग्राउंड एंड देयर, और वहां वो तमाम मकतबा फिगर के लोगों के साथ बातचीत कर रहे हैं। और मुझे यकीन है कि अनकरीब आप सुनेंगे कि इस मसले का एक पुरअमन हल, एक मतलब अच्छा हल जो है वो निकाल लिया गया है। ये मसला आज का नहीं है, ये आपको पता बहुत पुराना मसला है। अनफॉर्चुनेटली बाकी बहुत सारे मसाइल की तरह ये मसला भी कभी इसको हल करने की कोशिश नहीं की गई। लेकिन आई होप कि अब हमारी हुकूमत के हाथों ये मसला जो है वो इफेक्टिवली हल हो सके। तो सर, जनरली पाड़ा चनार के लोगों को कैसा लगेगा कि उनका चीफ मिनिस्टर इस्लामाबाद में आकर एक मूवमेंट लीड कर रहा है लेकिन उनके पास नहीं आ सका, जैसे हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, मतलब ये पाड़ा चनार के जो लोग हैं मारिया, वो भी हमारी जो मूवमेंट है इसको सपोर्ट कर रहे हैं। ये एक सेक्टेरियन क्राइसिस है, आपको पता है कि उसकी वजूहात क्या हैं। हम इसको पूरी कोशिश के साथ हम इसमें इन्वॉल्व हैं, और हम कोशिश कर रहे हैं कि जी ये मामला जो है ये वक्ती तौर के ऊपर खत्म हो, और उसके बाद बैठ के लॉन्ग टर्म इसका हल जो है वो तलाश किया जाए। ये 1 या 2 दिन में ये मसला हल नहीं होगा, इसके लिए वक्त चाहिए। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि पाड़ा चनार के लोग जो है वो भी हमारी इस तहरीक के हामी हैं, और वो लोग भी आपको इस तहरीक में हरावल दस्तों में नजर आएंगे। बहुत शुक्रिया रऊफ हसन साहब। आई विश कि मैं आपकी इस बात एग्री कर पाती। इस वक्त जहां पे एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस हो, आपकी घर, आपकी प्रॉपर्टी, आपकी जानों माल का मामला हो, उस मौके पे क्या कोई इस तरह की एक सियासी तहरीक को ज्यादा प्रेफर करेगा?